अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं एक ऐसे मौजू पर आपसे गुफ्तगू करूंगा जो यूं तो पूरी दुनिया के इंसानों का या इंसानों की एक अजीम अक्सरियत का मसला है, लेकिन हमारे मुल्क में यहाँ के जो हालात हैं, ख़ास तौर पर मारूजी हालात की बिना पर हमारे यहाँ लोगों का वो एक बहुत बड़ा मसला है। मैं बात कर रहा हूँ डिप्रेशन के उस मर्ज़ की जिससे हम में से हर शख्स का बेश ज़िंदगी में एक दफ़ा या एक से ज़्यादा दफ़ा गुजरता है, और बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो पूरी ज़िंदगी या ज़िंदगी के एक बड़े हिस्से में इस मर्ज़ का या इस मसले का शिकार रहते हैं। आज इसी पर इंशाअल्लाह मैं तफसील से गुफ्तगू करूँगा और ये बताऊँगा कि हमारा दीन इस हवाले से हमारी किस तरह रहनुमाई करता है और हमारी शख्सियत किस तरह अपनी क़ुव्वत को इस्तेमाल करके इस मसले पर काबू पा सकती है। पहली बात जिसे हमें डिस्कस करना चाहिए वो ये कि डिप्रेशन होता क्या है। देखिए, इसको समझाने के लिए मैं अल्लामा इकबाल के एक मिसरे की मदद लूंगा। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नुम भी। यानी हम दुनिया में जो कुछ भी करते हैं वो हमारे फ्यूचर का तयन कर देता है। अच्छा, ये जो हम अमल करते हैं ये दो जगहों से फूटता है। या तो हमारी जिबिल्लत से फूटता है, हम भूख जब महसूस करते हैं तो खाना खाते हैं, हम जब प्यासे होते हैं तो पानी पीते हैं, तो ये जिबिल्लत है जिससे हमारा अमल फूटता है। दूसरी चीज जहां से हमारा अमल फूटता है वो हमारा जज्बा है। यानी जिबिल्लत के साथ दूसरी चीज हमारे जज्बात है जहां से हमारा अमल फूटता है। ये जो डिप्रेशन का मर्ज है इसके अंदर हमारे यही जज्बात सर्द हो जाते हैं, हमारे अंदर की उमंग, जोश, जज्बा सब ठंडा पड़ जाता है और उसके नतीजे में हम एक नौयत की बेअमली का शिकार हो जाते हैं। किसी काम में दिल नहीं लगता, कोई चीज अच्छी नहीं लगती, हम उदास रहते हैं, हम मायूस हो जाते हैं, हम एक इस्तराब और बेचैनी का मुसलसल शिकार रहते हैं। फिर ये कैफियत आगे बढ़ती है और इसके जिस्मानी बाज हम देखते हैं कि सिम्टम्स जाहिर होना शुरू होते हैं। बहुत से लोगों में हम देखते हैं कि भूख उनकी खत्म हो जाती है, बहुत से लोगों की नींद खत्म हो जाती है। मसला फिर और आगे बढ़ता है, क्लिनिकल सिम्टम जिसे कहते हैं वो जाहिर होना शुरू होती हैं। बहुत से लोगों के जिस्म में दर्द होने लगता है, बहुत से लोग नोजिया का शिकार हो जाते हैं। तो ये मसला इस दर्जे में पहुंच जाता है कि किसी अच्छे डॉक्टर या माहिर नफ्सियात के पास जाना जरूरी हो जाता है। लेकिन हम ये बात जानते हैं कि हमारे मुल्क में हर शख्स की रसाई किसी माहिर नफ्सियात तक नहीं है, और हो भी जाए तो बारहा ऐसा होता है कि हमारी सोसाइटी में इस चीज को ऐब समझा जाता है कि हम किसी माहिर नफ्सियात से रुजू करें। तो ये दोनों वजूहात हैं जिनकी बिना पर हमारे यहाँ लोग जो इस शोबे के एक्सपर्ट हैं उनके यहाँ नहीं जाते, और हालांकि हमें जाना चाहिए। उसकी वजह यह है, ये जो माहिरीन नफ्सियात होते हैं ये किसी भी फर्द के हालात का मुकम्मल जायजा लेते हैं और फिर उसकी रोशनी में उसकी जो भी थेरापी है, ये ट्रीटमेंट है, उसका इंतजाम करते हैं। लेकिन चूंकि हमारी सूरत हाल ये नहीं है और हमारे मुल्क में हमारे जो हालात हैं, यानी यहाँ पर बेरोजगारी बहुत ज्यादा है, यहाँ पर लोगों की शादियां बहुत ताखीर से होती है, गुर्बत बहुत ज्यादा है, इसी तरीके से सियासी तौर पर अक्सर मसाइल होते रहते हैं। फिर जिस तरीके से पैंडेमिक की कैफियत इस वक्त आई हुई है कोरोना वायरस की वजह से, तो ये सारी चीजें और इन जैसी बहुत सी चीजें हैं कि लोग डिप्रेशन की कैफियत में मुस्तकिल आ जाते हैं, एक तवील अरसे तक इसमें मुब्तला रहते हैं। अब जाहिर है कि किसी डॉक्टर के पास जाना उनके लिए मुमकिन नहीं होता। तो ऐसे में कुछ चीजें मैं आपके सामने रखूंगा और मुझे अल्लाह की रहमत से उम्मीद यह है कि जब आप उनको इख्तियार करेंगे तो उसके नतीजे में जिंदगी से डिप्रेशन दूर हो जाएगा। वो चीजें क्या हैं उन पर बात करने से पहले मैं दो तीन असबाब बयान कर दूं जो हमारे माशरे में हमारा मुशाहिदा है कि इस मसले का यानी डिप्रेशन का सबब बनते हैं। देखिए, पहली जो चीज इस मसले का सबब बनती है वो क्या है कि लोगों के माजी में कोई ऐसा हादसा होता है, उनकी शख्सियत जिसके नतीजे में डैमेज हो जाती है। कोई ऐसा मामला उनके साथ होता है वालिदैन की तरफ से, मिसाल के तौर पर कोई ऐसा सलूक हुआ बचपन में जिसकी बिना पर उनकी शख्सियत के ऊपर मनफी एक किस्म के असरात मुरतब हो गए और फिर सारी जिंदगी वो उन असरात से बाहर नहीं निकल पाते। चुनाचे बहुत से ऐसे अहवाल होते हैं कि जो आम लोगों को शायद महसूस भी ना हो, लेकिन इस तरह के लोग इतने हसास हो जाते हैं कि वो इन छोटी छोटी चीजों को लेकर भी डिप्रेस हो जाते हैं। अच्छा, एक दूसरी वजह यह होती है कि जिंदगी के अंदर बड़ी महरूमियां, ये जिंदगी इम्तिहान है। इस इम्तिहान का एक बड़ा जुज ये है कि इंसान को मुसलसल महरूमिया को भी बाज़ों का सामना करना होता है। बाज़ों का जिंदगी में कोई बहुत बड़ा सानहा पेश आ जाता है, किसी की खुदा ना खास्ता मौत हो गई, इंसान किसी बहुत बड़ी बीमारी से गुजरा, या इंसान का बहुत करीबी अजीज या प्यारा
किसी बीमारी से गुजरा, इस तरह की कोई भी चीज जिसकी नौयत दुख की हो, महरूमी की हो, गम की हो, वो इंसान को डिप्रेशन फेज के अंदर डाल देती है। कुछ लोग इससे निकल ही आते हैं थोड़े अरसे में, लेकिन एक बड़ी तादाद है जो मुस्तकिल तौर पर इसका शिकार हो जाती है या एक तवील अरसे तक इसमें मुब्तला रहती है। एक तीसरी वजह या तीसरा पस मंजर उन लोगों का है कि जो सिर्फ मादी चीजों में अपनी खुशियां तलाश करते हैं, चुनाचे वो मादी अशिया के पीछे दौड़ लगाते रहते हैं। और मादी अशिया के बारे में हमें ये बात समझ लेनी चाहिए कि यहाँ पर सबको सब कुछ नहीं मिलता। तो जब नाकाम होते हैं कुछ पाने में तो उस वक्त अलग सदमा, उसका डिप्रेशन, और अगर कुछ पा लेते हैं तो फिर मादी अशिया की ये तासीर है कि जब वो मिलती हैं तो अपने अंदर जो एक खुशी बज़ाहिर, ये एक्साइटमेंट उनके अंदर होती है, वो खो देती हैं और फिर बोरियत का सबब बनती है। ये बोरियत फिर अल्टीमेटली डिप्रेशन के अंदर तब्दील हो जाती है। तो ये वो सारी वजूहात हैं जो लोगों के अंदर डिप्रेशन पैदा करती हैं और हमारे माशरे में खास तौर पर पैदा करती हैं। अच्छा, आखिर में अब मैं आपके सामने ये बात रखूंगा कि हम डिप्रेशन के इस मसले से कैसे निजात हासिल करें। देखिए, इसमें चंद चीजें हैं, उनका अगर हम कोशिश करके एहतमाम कर लें तो हम अपनी जिंदगी से डिप्रेशन को दूर कर सकते हैं। पिछले दिनों मुझसे किसी ने पूछा कि आप डिप्रेशन फील करते हैं। मैंने कहा मेरे पास इतना वक्त ही नहीं है कि मैं डिप्रेशन को फील करूं। तो पहली चीज यही है कि जिस शख्स की जिंदगी में कोई मकसद है, वो अपने मकसद में इतना मुनहमिक होता है, इतना फोकस्ड होता है, वो अपने टारगेट के बारे में इतना हसास होता है कि उसके लिए हर दूसरी चीज गैर अहम हो जाती है और कोई महरूमी नहीं रहती, कोई गम नहीं रहता, कोई परेशानी नहीं रहती, और ना उसे किसी और चीज के अंदर अट्रैक्शन महसूस हो रही होती है। तो जिस शख्स की जिंदगी में कोई मकसद है, उसकी जिंदगी में डिप्रेशन कभी नहीं आ सकता। मैं आपको एक सादा मिसाल देता हूं। देखिए, कोई खातून अगर बेवा हुई है और उसके 3-4 बच्चे हैं तो यकीनन सदमा तो उसे होगा, फिक्र भी होगी, गम भी होगा, लेकिन डिप्रेशन का इम्कान उसे कम होगा, इसलिए कि उसके सामने 3-4 बच्चे हैं और उन 3-4 बच्चों के लिए उसे अपनी जिंदगी की भरपूर स्ट्रगल करनी होगी। इसके बरक्स अगर कोई ऐसी खातून बेवा हुई है जिसकी कोई औलाद नहीं है तो वो लामुहल्ला डिप्रेशन फेज में जाएगी, इसलिए कि शौहर भी चला गया, उसका सदमा अपनी जगह, जिंदगी में अब कोई मकसद भी नहीं बचा। तो मकसद का होना वो चीज है जो जिंदगी से सबसे बढ़कर डिप्रेशन को दूर करता है, या कम से कम एक बहुत अहम किरदार ये अदा करता है। एक दूसरी चीज जो डिप्रेशन को दूर करने में बहुत मुआविन साबित होती है वो ये कि हम दूसरों की खिदमत को अपनी जिंदगी बना लें। देखिए, जो खिदमत है, खुदा के बंदों की मदद है, ये बड़ा गैर मामूली रूहानी असर पैदा करती है। ये हमारे कल्ब को सुकून देती है, हमें खुशी देती है, हमें अंदर से ऐसा इत्मीनान देती है कि दुनिया की कोई चीज वो इत्मीनान, वो सुकून, वो खुशी और वो सुरूर नहीं दे सकता। तो जो शख्स खुदा के बंदों की मदद करता है, यकीन कीजिए कि उसकी जिंदगी में भी डिप्रेशन नहीं आता, इसलिए कि उसको अंदर से इतनी रूहानी खुशी मिल रही होती है कि वो हमेशा पुरसुकून रहता है, वो हमेशा मुतमईन रहता है। तीसरी चीज जो इंसान को डिप्रेशन से दूर करती है वो अल्लाह ताला के साथ एक जिंदा ताल्लुक है। देखिए, अल्लाह ताला की हस्ती के मुतालिक ये बात जान लीजिएगा कि वो हर चीज के बारे में इल्म रखते हैं, उन्हें हर फर्द की खबर होती है। मैं और आप इस लम्हे जिस कैफियत में हैं, हमारे दिल में जो कुछ है, हमारे दिमाग में जो कुछ है, हमारे इर्द गिर्द जो कुछ है, हम जिन हालात से गुजर रहे हैं वो सब जानते हैं। तो जब कोई शख्स अल्लाह ताला के साथ जिंदा ताल्लुक कायम करता है तो अव्वल तो ये कि अल्लाह ताला उसके सारे मामला ठीक कर रहे होते हैं, ना भी करें तब भी वो उसको अंदर से इत्मीनान दे देते हैं। तो ये चीज डिप्रेशन से इंसान को बचाती है। अच्छा, अल्लाह ताला के साथ ये जिंदा ताल्लुक कैसे कायम किया जाता है, अगरचे इस मौजू पर मैंने पूरे लेक्चर्स दिए हैं, बल्कि एक कोर्स की शक्ल में इसको पढ़ाया है, खुदा से जिंदा ताल्लुक, लेकिन चंद मोटी मोटी चीजें इस हवाले से मैं बयान कर दूं। उसमें से पहली चीज ये है कि अल्लाह ताला के साथ इबादत के जरिए से जिंदा ताल्लुक कायम करें। यानी इबादत इंसान को रूहानियत देती है, वो अंदर से खुशी देती है, इत्मीनान देती है। तो अल्लाह ताला की इबादत करना और खास तौर पर नवाफिल के जरिए से अल्लाह को कुर्ब हासिल करना, ये वो चीज है जो हमारी जिंदगी को सुकून से भर देती है, इत्मीनान से भर देती है और डिप्रेशन को दूर करती है। दूसरी चीज ये है कि अल्लाह ताला के साथ शुक्र का ताल्लुक। शुक्र क्या है? देखिए, शुक्र हमेशा भरे हुए गिलास को देखना है, यानी गिलास में कुछ ना कुछ हिस्सा खाली होता है। जब भी हम पानी डालते हैं, हमारा अलमिया यह है कि हम उस खाली हिस्से को देखते रहते हैं। यानी 1 सेंटीमीटर गिलास खाली रह गया तो हम में से कोई शख्स भी अपने गिलास को खाली गिलास नहीं कहेगा, लेकिन जिंदगी के गिलास के साथ हम यही कर रहे होते हैं। जो 1 सेंटीमीटर थोड़ा सा पानी नहीं होता, हम उसी को देखते रहते हैं, और जो भरा हुआ गिलास होता है उसको नहीं देखते।
جہاں تک پانی ہوتا ہے اس کو نہیں دیکھ رہے ہوتے. تو شکر کیا کرتا ہے؟ ہمیں بھری ہوئی گلاس کی طرف، یعنی جو پانی موجود ہے، جو 99% ہے، اس کی طرف ہمارا فوکس کرا دیتا ہے. تو شکر گزاری وہ وصف ہے جو انسان کو ڈپریشن سے دور کرتی ہے، اس لیے کہ ہمیشہ آپ کی توجہ ان چیزوں کی طرف رہتی ہے جو آپ کے پاس موجود ہیں، اور آپ کا دل اللہ تعالیٰ کے احسان مندی کے جذبات سے بھر جاتا ہے کہ میرے رب کریم نے مجھے ہاتھ دیے، پاؤں دیے. پچھلے دنوں میں نے ایک آرٹیکل لکھا، اس میں ایک جملہ لکھا، میں نے کہا کہ انسان جس وقت کسی سے مانگتا ہے، خاص طور پر خدا سے مانگتا ہے، تو خالی ہاتھ آگے پھیلا دیتا ہے کہ میرے ہاتھ خالی ہیں، انہیں بھر دیں. تو میں نے جملہ یہ لکھا کہ انسان اگر اس موقع کے اوپر دعا مانگنے کے بجائے اپنے خالی ہاتھوں کو غور سے دیکھ لے تو یقین کیجئے دعا مانگنا بھول جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ہاتھ اگر آپ کے کاٹ دیے جائیں تو آپ کے لیے زندگی ایک عذاب بن جائے گی. یعنی سب سے بڑی معذوریاں جو ہمیں لاحق ہو سکتی ہیں ان میں سے ایک یہ کہ ہمارے ہاتھ کاٹ دیے جائیں. آپ کبھی غور کیجئے گا، ہاتھوں کے بغیر آپ اپنے کمرے سے باہر نہیں نکل سکتے، آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. تو شکر گزاری وہ چیز ہے جو ڈپریشن کو دور کرتی ہے. تیسری چیز، اللہ تعالیٰ کی رحمت پہ بھروسہ کرنا اور صبر کرنا. صبر و توکل دو غیر معمولی صفات ہیں. دیکھیے صبر کیا ہے؟ اللہ کے فیصلوں پر راضی ہو جانا اور جو اس کے احکام ہیں ہر طرح کے حالات کے باوجود اس پہ قائم رہنا. تو جس وقت آدمی اللہ تعالیٰ کی رضا پہ راضی ہو جاتا ہے اس کو سکون مل جاتا ہے، اور جو کچھ اپنے بس میں نہیں ہے اس کو خدا کے حوالے کر دیں، یہ توکل ہے. تو جو آپ کر سکتے ہیں آپ نے کر لیا، جو نہیں کر سکتے اس کو اپنے رب کے حوالے کر دیا. اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی مدد بھی آتی ہے لیکن سکینت بھی آ جاتی ہے. جب یہ سکینت آتی ہے، سکون آتا ہے، تو یقین کیجئے زندگی سے ہر دکھ، ہر غم، ہر پریشانی، ہر ڈپریشن، ہر مایوسی، ہر فرسٹریشن سب ختم ہو جاتی ہے، انسان مطمئن ہو جاتا ہے. تو یہ تیسری چیز تھی، خدا سے زندہ تعلق. اچھا، جو چوتھی چیز ہے وہ یہ کہ انسان اپنی زندگی کا، جیسے میں نے شروع میں عرض کیا کہ کوئی مقصد بنائے، اور ایک ماں کی مثال دی تھی جس کے 3-4 بچے ہیں، لیکن سب سے بڑا مقصد کیا ہے کہ آدمی آخرت کی کامیابی کو اپنا ہدف بنا لے. دیکھیے جو آخرت ہے نا، بڑی غیر معمولی جگہ ہے. وہاں خاص طور پر جو جنت قرآن قدیم اس کا تعارف کراتا ہے، وہاں اللہ تعالیٰ نے جس طرح اسے بیان کیا، میں تھوڑی سی اس کی تفصیل کر دیتا ہوں آپ کے سامنے جو میری اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے قرآن مجید کے بیانات کی روشنی میں. دیکھیے 5 چیزیں جنت میں ایسی ہیں جو اس کو انسان کی محبوب ترین چیز بنا دیتی ہیں. پہلی چیز یہ کہ آخرت کی دنیا میں اللہ تعالیٰ سارے مصائب، تکلیفوں، محرومیوں کو جمع کر کے جہنم میں ڈھونک دیں گے. جہنم کیا ہے؟ مجموعہ مصائب ہے. اور جنت کیا ہے؟ دار السلام، مقام امین، سلامتی کی جگہ، امن کی جگہ. تو اللہ تعالیٰ اہل جنت کو جب جنت میں بھیجیں گے تو پہلی ان کے لیے گارنٹی کیا ہوگی کہ وہ جہنم سے بچا لیے گئے ہیں. یہ سب سے بڑی نعمت ہے. اور پھر جنت سے انسان کو کیا نکالا جائے گا؟ نہیں، قرآن نے گارنٹی دی ہے، کوئی نہیں نکال سکتا. انسان کیا مرے گا؟ نہیں، انسان نہیں مرے گا، ہمیشہ رہے گا. کیا انسان خود نکلنا چاہے گا؟ خود بھی نہیں نکلنا چاہے گا. یعنی وہاں ایسی اچھی جگہ ہوگی کہ انسان خود بھی نہیں نکلنا چاہے گا، نہ مرے گا، نہ کوئی اسے نکالے گا. تو جب یہ ساری چیزیں ہیں تو گویا کہ جنت میں آپ کو کسی غم کا، کسی دکھ کا، کسی محرومی کا سامنا ہی نہیں ہو سکتا. تو اس سے اچھی جگہ کیا ہوگی؟ یہ پہلا جنت کا وصف ہے. دوسرا وصف یہ ہے کہ وہاں پہ آپ کی ہر ضرورت کی تکمیل کی جائے گی، اور کبھی اس معاملے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ یقین دلاتے ہیں کہ کوئی کمی نہیں ہوگی. اور اس چیز کو اللہ تعالیٰ نے ہر پہلو سے گارنٹی کیا ہے. یہ فرمایا گیا کہ تم خوش اس میں ہوتے ہو کہ تمہارے کھانے پینے کی ضرورتیں پوری ہوں، وہ کریں گے. تم خوش اس میں ہوتے ہو کہ تمہارے بیوی بچے تمہارے پاس ہوں، وہ تمہارے پاس پہنچائے جائیں گے. چاہے تم اعلیٰ ترین درجے پہ ہو اور بیوی بچوں کا کم درجہ ہو تب بھی پہنچا دیں گے. اسی طریقے سے انسان اس بات سے خوش ہوتا ہے کہ انسان کی اچھی رہائش ہو، تو جنت کے اندر اچھی رہائش دی جائے گی. تو یہ دوسرا پہلو ہے کہ ضرورت جتنی بھی انسان کی ہو سکتی ہے اللہ تعالیٰ جنت میں ہر ضرورت کو پورا کریں گے اور اچھے طریقے پہ کریں گے، بہت اعلیٰ طریقے پہ کریں گے. تیسرا جو انسان کے اندر ایک فیکٹر ہوتا ہے کہ وہ عیش و عشرت چاہتا ہے، مزہ چاہتا ہے. اور اس دنیا میں اگرچہ کوئی اچھا لفظ ہماری یہ نہیں سمجھا جاتا، اور عیش و عشرت کو اور جب بھی اس کا ذکر کیا جاتا ہے تو یا تو عورت ذہن میں آتی ہے یا پھر شراب ذہن میں آتی ہے. لیکن انسانوں کے لیے، انسانوں کی نظر میں عیش یہی ہے. جب بھی وہ عیش کی بات کرتے ہیں، عیش و عشرت کی، تو عورتیں یا شراب ذہن میں آتے ہیں. تو قرآن مجید نے یہ کہا ہے کہ یہ تمہارا معیار ہے عیش و عشرت کا، تو یہ بھی ہوگا، یہ بھی ہوگا. یہ جو حوروں کا ذکر قرآن مجید میں آتا ہے یا شرابوں کا ذکر آتا ہے تو وہ اسی پس منظر میں آتا ہے. اگرچہ وہاں پہ بھی پاکیزگی ساتھ میں بات بیان کی گئی ہے کہ پاکیزگی ہوگی، لیکن
تصور کیا دیا جا رہا ہے کہ جس چیز کو تم سمجھتے ہو کہ یہ عیش ہے اور تم اس میں بہت زیادہ خوشی محسوس کرتے ہو وہ بھی ہوگی۔ چوتھی چیز جس کو انسان چاہتے ہیں کہ ان کی زندگی میں ہو، بادشاہت ہو، یعنی اقتدار ہو، طاقت ہو، حشمت ہو، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی وہاں پہ جمع کیا۔ جنت کو بادشاہی کہا گیا ہے اور اس کے لوازمات بھی بیان کیے گئے۔ پرانے زمانے میں بادشاہوں کے برتن کھانے پینے کی ہوتے، سونے کے چاندی کے زیورات وہ پہنتے تھے، تو یہ ساری چیزیں قرآن میں بیان کی گئی۔ ریشمی قبائیں ہوتی تھیں، اس کو بیان کیا گیا ہے قرآن مجید میں۔ تخت کے اوپر بیٹھتے تھے، اس کو بیان کیا قرآن مجید میں۔ تو یہ ساری چیزیں جو بادشاہی کے لوازم ہیں وہ بھی وہاں پہ جمع ہوں گے۔ اور جو آخری چیز جس میں انسانوں کا سکون پوشیدہ ہے وہ یہ کہ یہ تو ساری مادی چیزیں تھیں، انسان روحانی وجود ہے، تو روحانی وجود کی تسکین بھی انسان چاہتا ہے اور اس کی تکمیل کا بھی، اس کی تسکین کا بھی پورا اہتمام وہاں پر ہوگا۔ قرآن مجید بتاتا ہے کہ وہاں پر کوئی لغویات نہیں ہوگی، پاکیزگی ہوگی، لوگ ایک دوسرے سے محبت سے پیش آئیں گے، کوئی بغض، کینہ، نفرت، عداوت دلوں میں نہیں ہوگی، فرشتے ہر طرف سے سلام لے کے آ رہے ہوں گے، اور سب سے بڑھ کر اللہ رب العالمین اپنی قربت بھی ادا کریں گے اور اپنی رضا کا پروانہ بھی عطا کریں گے۔ تو ان پانچوں پہلوؤں سے جنت ایک غیر معمولی جگہ ہے، اور یہ میری آپ کی زندگی کا سب سے بڑا ہدف ہونا چاہیے۔ اور جس شخص کی زندگی کا یہ ہدف ہو، یہ مقصد ہو، اب یقین کرنا ڈپریشن اس کی زندگی میں آ ہی نہیں سکتا، اس لیے کہ ڈپریشن جن چیزوں سے آتا ہے وہ ساری چیزیں جنت کے تصور سے دور ہو جاتی ہیں۔ یعنی جنت میں جانا تو بڑی بات ہے، اس کا تصور ہی آپ کر لیں تو ڈپریشن اس سے دور ہو جاتا ہے۔ اور جب آپ کو پتا ہو کہ ادھر میں مروں گا، ادھر مجھے جنت میں بھیجا جائے گا، تو پھر تو آدمی کی خواہش یہ ہوتی ہے، یعنی موت جو سب سے بڑی مصیبت ہوتی ہے انسان کو، وہ بھی اچھی لگنے لگتی ہے کہ میں کہاں جاؤں گا، مر کے فنا نہیں ہوں گا، مجھ سے کچھ بھی نہیں چھنے گا، میں تو سب سے بڑی چیز پالوں گا۔ تو پھر ایسے آدمی کی زندگی میں کبھی ڈپریشن نہیں آ سکتا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔